औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। क्लास 6 के लिए बच्चों आज हम मुतज़ाद अल्फाज लिखेंगे। मुतज़ाद अल्फाज वो अल्फाज जो एक दूसरे की ज़िद हों या दूसरे के उलट या बरअक्स हों, इन्हें मुतज़ाद अल्फाज कहा जाता है। पहला वाला लिखेंगे हम बुलंद। ये अल्फाज है, अब इसका ज़िद हमें लिखना है बुलंद। बुलंद का ज़िद क्या आएगा? पस्त। दूसरा हम लिखेंगे जन्नत। इसका क्या आएगा मुतज़ाद? ये ज़िद क्या आएगा इसका? जहन्नम। इकरार। इकरार अल्फाज इसका ज़िद आएगा इनकार। इनकार। मशरिक। मशरिक अल्फाज, अब इसका ज़िद लिखना है हमें मगरिब। मगरिब। इसी तरह हम लिखेंगे यहाँ गुल। गुल मीनस फूल, इसका आएगा खार मीनस कांटा। बहार। बहार का आएगा खजान। बहार खजान। शब। रोज। नेकी। बदी। इज्जत। जिल्लत। सजा। जजा। हयात। हयात। मौत। ज़ाहिर। ज़ाहिर का आएगा बातिन। शाद। शाद का आएगा नाशाद। शाद नाशाद। असल। असल। नकल। नकल। खुशक। तर। दोस्त। दोस्त। दोस्त का आएगा दुश्मन। अमानत। अमानत। अमानत का आएगा खयानत। खयानत। अव्वल। अव्वल। अव्वल का आएगा आखिर। अमीर। अमीर। गरीब। इसी तरह लिखेंगे हम गर्मी। सर्दी। दोस्ती। दोस्ती दुश्मनी।
روشنی، اندھیرا، آباد، برباد، آباد، برباد. اور لکھیں گے ہم رونق، رونق، بے رونق. اسی طرح لکھیں گے ہم ثواب، سے ثواب، گناہ، سچ، سچ کا لکھیں گے جھوٹ، جھوٹ. اور لکھیں گے یہاں درست، درست، درست کا لکھیں گے غلط، غلام، غلط. جانا، یہاں لکھیں گے آنا. آزادی، آزادی، اس کا ضد آئے گا غلامی، آزادی، غلامی. دکھ، سکھ، دکھ، سکھ. کچا، کچا، پکا. نیا، پرانا. نادان، نادان، ہوشیار. اور لکھیں گے یہاں پر حرام، حرام کا آئے گا حلال، ہائے لام الف لام. شمال، شمال، جنوب. شمال، جنوب. بیماری، بیماری، تندرستی. تندرستی. باہر کا ہم نے لکھا نرمی، نرمی، سختی. نرمی، سختی. قدیم، جدید. جیت، ہار، جیت، ہار. نوکر، مالک. بچوں آج ہم نے متضاد الفاظ لکھے ہیں. اللہ حافظ.